महीना शाबान, वो लम्हात, वो घड़ियां जब तरसने वालों को, सिसकने वालों को और सारी दुनिया में बेताब और परेशान लोगों को पल में झोलियां भर के मिल जाएं, पल में अताएं हो जाएं और पल में शफकतें हो जाएं, इससे बड़ी कोई नेमत और कहां मिलेगी। और जब वो करीम आका मेरा अल्लाह पहले आसमान पे आके, मगरिब होते ही पहले आसमान पे आके सदाएं दे और फिर भी हम ना सुने, पहले आसमान पे उस शहंशाह की अताएं, इनायात, शफकत, मेहरबानी। आज की रात फैसला अभी से लेकर सुबह तुलू होने से पहले तक, इसका नाम रात है। आज की रात फैसला किस बात का होगा कि कौन आइंदा साल तक इस दुनिया से रुखसत हो जाएगा। आप, मैं, कौन आइंदा साल हम में से नहीं होगा। फरिश्तों लिख दो कितने लोगों के निकाह होंगे, लिख दो कितने लोग ऐसे हैं जिनको शिफा मिलेगी, लिख दो। लोहे महफूज पे लिखा हुआ मेरा आका, मेरा अल्लाह, मेरा करीम, मेरा रब फरिश्तों को अता कर देते हैं कि फरिश्तों ये रजिस्टर तुम्हारे पास है, किसकी रोजी बंद कर दो, उसको फक्र और फाकों पे मजबूर कर दो। मेरा अमर है, मेरा हुक्म है, सारा जहान बेबस है, मेरा अल्लाह बेबस नहीं। किसकी रोजी खोल दो, इतना दे दो उसको पता ना चले। एक साथ गर्मी, सख्त पसीना पसीना मेरे पास आए, कोई आज से 20 साल पहले की बात है, तो मुझसे कहने लगे यहां साथ है एक मुल्तान रोड पे पक्की ठट्टी एक जगह है, 6 रुपए किराया लगता था, मुझे उसने याद है 6 रुपए किराया, कहा जेब में नहीं था। ये बाथरूम के अंदर जालियां होती हैं जिनसे पानी निकल के सीवरेज में जाता है, जालियां नहीं होती टॉयलेट बाथ के अंदर, वो इसके बनाने की बहुत बड़ी, उनकी बहुत बड़ी फैक्ट्री थी। एक बार मुझसे कहने लगे कि मैं ऐसी ना गाड़ी मेरी पंक्चर हो गई, हर साल नए मॉडल की गाड़ी मेरी बुक होती थी, तो टायर कोई कील लगा, तो मैंने स्टेपनी निकालने के लिए डिग्गी के पीछे जो डाला तो एक सोने की ईंट, टुकड़ा सोने का वो निकल आया। पता नहीं, मैंने सोना रखता तो रहता हूं, रखता रहा, वो हिला सुरका नीचे चला गया, मुझे खबर नहीं। और आज आलम यह है कि 6 रुपए नहीं थे, वहां से यहां तस्बीह खाने की तरफ पैदल आया हूं। इसकी रोजी बंद कर दो, आज के साल में फैसला कर दिया हमने, इसकी रोजी खोल दो, इसको फाकों पे मजबूर कर दो, हमारी मंशा है, और इसके फाके खत्म कर दो। ये आज की रात के अभी फैसले होने वाले हैं। आप करा लो, मैं करा लूं, मजबूर हैं हम। इस साल में कितने बच्चे होंगे, किसको मैंने औलाद देनी है या नहीं देनी, इस साल में कितनी मौतें होंगी, इस साल में कितने पैदा होंगे, किसको बेटी दूं, किसको बेटा दूं, किसको जिंदगी दूं, किसको मौत दूं, लिख लो। फरिश्तों ने कहा होगा या अल्लाह वो बख्शिश जिनकी होनी है उनका क्या बना। फरमाया इसी रात में इतनी बख्शिश करूंगा, इतने लोगों की बख्शिश करूंगा कि तकरीबन 1000 भेड़ें, भेड़ें नहीं होती दुम्बे, भेड़े, 1000 भेड़ें, हदीस का मफहूम अर्ज कर रहा हूं, 1000 भेड़ें, उनकी ऊन, उनके बाल वो गिने, जितने उनके बाल हैं इससे भी ज्यादा लोगों को बख्श दूं। वो एक भेड़ के पता नहीं कितने लाखों करोड़ों बाल होंगे। ये तो मेरे आपके समझाने के लिए है, सिर्फ ये मेरे आपके समझाने के लिए। वल्लाहु युज़ाइफ़ु लिमन यशा वल्लाहु वासिउन अलीम। बड़ा वसी करीम, वुसअत वाला, वो शहंशाह, लजपाल, लखपाल, ये मेरे आपके समझाने के लिए सिर्फ। आका तशरीफ ले जा रहे थे तो मेरे हुजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, एक बुढ़िया बैठी थी छोटे से बच्चे को साथ लेके, आग जलाई हुई हंडिया। तो मेरे हुजूर ने पूछा ये बताओ क्या इस खातून का दिल चाहेगा इस माई का अपने बच्चे को आग में डाल दे। या रसूलुल्लाह बिल्कुल नहीं। तो फरमाया मेरा अल्लाह अपने बंदों से इस मां से भी 70 गुना ज्यादा करीम है, 70 गुना ज्यादा करीम है। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ ले जा रहे थे, इस रात में एक शख्स को देखा, बिल्कुल अनपढ़, कुछ भी नहीं, जंगल वीराने में सिर्फ एक उसने विर्द है विजदान के साथ के या करीम, बस उसके पास कुछ नहीं है, उसके पास कोई वजीफे, कोई नफिल, कोई तस्बीह नहीं है। एक बद्दू, एक सहराई, एक जंगल का रहने वाला, उसने कहीं से सुन लिया था कि आज की रात उसकी करीमी की रात है, उसकी अता की रात है, उसकी शफकत की रात है, उसकी मेहरबानी की रात है, आज की रात करीमी की रात है। बस वो विजदान में मस्त होके या करीम का व्यर्थ कर रहा था। क्या ख्याल है उसने मस्त होके या करीम का व्यर्थ कैसे किया होगा, उसके दिल के जज्बे क्या होंगे। एक तरफ जंगल के वीराने, एक तरफ उसके फाके, एक तरफ पानी की घाघर जिसमें थोड़ा सा पानी बचा हुआ और गधे पे कहीं दूर जाके पानी ले जाना है, एक तरफ मुट्ठी भर जाओ और एक तरफ थोड़ा सा घी और एक तरफ बचता हुआ चराग में तेल और चलती हुई बत्ती
اور اس کا فقر، اس کی غربت، اس کی تنگدستی، اس کا بے آسرا ہونا، جنگل کا کوئی درندہ حملہ کر دے، میرے جھونپڑے کو توڑ کے اندر آ جائے، ان بے کسی بے کفی کی کیفیتوں میں اس نے اللہ کا نام کریم کیسے پڑھا ہوگا؟ ذرا پڑھ کے دکھائیں۔ یا کریم، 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 آمین۔ اور پوچھا کہ کریم کسے کہتے ہیں؟ کہا بھاگا ہوا غلام ہو، ظلم اور تشدد کرے، نافرمانیاں کرے اور سارے کے سارے احسانات بھول جائے اور پکڑ میں آ جائے اور گرفت میں آ جائے، اور اس کو کہا جائے جا تجھے معاف بھی کیا، عطا بھی کیا۔ ما ربک بربک الکریم، اللہ اپنی رحمت کی گود میں بندے کو بٹھا کے نا، ماں میلا کچالا بچہ، پھر کہیں گر پڑا، پھر شرارتیں کی، پھر ماں کے بال نوچے، ماں کو مارا، گود میں بٹھا کے اس کو پیار بھی کرتی ہے، شکوے بھی کرتی ہے۔ مجھ جیسے کریم کو چھوڑ کے تو کہاں گیا تھا؟ ما غرک بربک الکریم، مجھ جیسے کریم کو چھوڑ کے کہاں چلا گیا تھا؟ اچھا ٹھیک ہے، دیر سے واپس آیا ہے نا، تو میں نے آج 15 شعبان کو اپنے حبیب کو کچھ عطائیں دی ہیں، اپنے حبیب کو کچھ کرشمے دی ہیں، اپنے حبیب کو کچھ نعمتیں دی ہیں۔ میرے حبیب اپنی امت کو جا کے بانٹیں اور قیامت تک بانٹتے رہیے گا۔ اچھا ایسا کر، انتظار کر، شب بارات 15 شعبان آ رہی، کہیں مل کے 40 بندے جمع ہو جاؤ اور مجھے پکارو۔ ان 40 میں سے ایک تو ایسا ہوگا جس کو میں پسند ہوں گا، میں اس کو پسند ہوں گا۔ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، وہ اللہ سے راضی، اللہ اس سے راضی، اور ان میں سے کسی ایک کی دعا قبول کر لو۔ فاقوں کا مارا ہوا، غربت کا مارا ہوا، دکھوں تکلیفوں کا مارا ہوا ایک شخص، جادو جنات نظر بد پریشانیوں مسائل کا مارا ہوا ایک شخص ایک درویش کے پاس گیا کہ حضرت دنیا تنگ ہو گئی ہے، اب قبر کی مٹی اور قبر کا کھلونا اور قبر کا گھرانہ اچھا لگتا ہے، کچھ دعا فرماتے ہیں، زندگی وسیع ہو جائے، رزق وسیع ہو جائے، زمین وسیع ہو جائے، کچھ خوشحالی کے دن رات میں بھی دیکھ لوں، اور میں ایسا کر 40 مخلصوں کو جمع کر، ایسے ہوں جو مخلص ہوں 40، اور فرمایا اگر پردیسی ہوں تو نعمت ہے، 40 پردیسیوں کو جمع کر، ان کو بٹھا اور دعا کر، اللہ پاک ان کی دعا رد نہیں کرے گا، پر ہوں 40 مخلص بھی ہوں لیکن پردیسی ہوں۔ آج آپ کہیں اسٹیشن پہ جائیں، اڈے پہ جائیں، کہیں سرائیں، کہیں ہوٹل جائیں، اور 40 پردیسیوں کی منت کر کے آپ ایک جگہ اپنے گھر میں جمع کریں، شاید آ جائیں لے دے کر کے، لیکن مجھے یہ کیسے یقین ہے کہ وہ مخلص ہیں؟ آپ کو کیسے یقین ہے کہ وہ مخلص ہیں؟ پر رب کعبہ کی قسم میں کہہ رہا ہوں، آج تسبیح خانے میں آنے والا ہر بندہ مخلص ہے۔ آج پوری دنیا میں جہاں جہاں ہماری آواز پہنچ رہی ہے، پورا عالم ہمارے ساتھ ہے، ہر بندہ مخلص ہے۔ سوچیں تو صحیح، کتنے پردیسی مسافر، کتنے 40 40 40 40 40 کتنے ہوں گے؟ اور آج اگر ہم ان پردیسیوں کے ساتھ بیٹھ کے دعا کریں گے، بولو کیسے قبول نہ ہوگی؟ مولا ہمیں اپنے اوپر مان نہیں ہے، ناز نہیں ہے، ہمیں تیرے ناموں کا سہارا ہے، ہمیں تیرے ناموں کا آسرا ہے، اور دعائیں قبول ہیں اور مکمل قبول ہیں، اور 100% کہیں انشاءاللہ قبول۔ آج کی رات وہ نعمتیں ہیں، وہ سعادتیں ہیں، وہ رب آسمانی دنیا پہ آ کے پکارتا ہے، کون مجھ سے مانگنے والا؟ کوئی صحت مانگنے والا، کوئی عزت مانگنے والا، کوئی راحت مانگنے والا، کوئی خوشیاں مانگنے والا، کوئی بیٹی کے لیے کرنے والا، کوئی شادی کی رکاوٹیں ختم کرانے والا، کوئی اپنے جادو کو توڑانے والا کہ مجھ سے طاقتور جادو نہیں ہو سکتا، مجھ سے طاقتور جنات نہیں ہو سکتے، مجھ سے طاقتور تارے عنکبوت نہیں ہو سکتا، مجھ سے طاقتور یہ نظر بد کا جال نہیں ہو سکتا، مجھ سے طاقتور کینہ پرور حاسد نظر بد ڈالنے والا اور میری جڑیں کاٹنے والا نہیں ہو سکتا، کیونکہ اللہم انک ملیک مقتدر ما تشاء من امر یکون، وہ مالک بھی ہے، وہ ملیک بھی ہے، وہ مقتدر بھی ہے، وہ آقا بھی ہے، وہ غالب بھی ہے، میں جو چاہتا ہوں وہ ہو جاتا ہے۔ آؤ آج کی رات جمع ہو کے کچھ لمحے زاری کے، ساری عمر گزاری زور کی، اب کچھ لمحے زاری کے، زور کے نہیں، زاری کے، کچھ لمحے زاری کے، مجھے دے دو، مجھے دے دو۔ میں قیامت کے دن ایک بندے کو نا گھسیٹا جائے گا، خذو وغلو ثم الجحیم صلو، اور میں عورتوں کو بالوں سے گھسیٹا جائے گا، مردوں کو نچلے جبڑے سے پکڑ کے قیامت کے دن گھسیٹا جائے گا اور جہنم میں پھینکا جائے گا۔ آگے پہاڑ آ جائے گا، فرشتے ادھر جائیں گے پہاڑ، ادھر جائیں گے پہاڑ، ادھر جائیں گے پہاڑ، رکاوٹیں ہیں، جہنم میں لے جا سکتے ہی نہیں۔ فرمایا اس کی ایک نیکی ہے، آج وہ پہاڑ بن گئی ہے۔ یا اللہ کون سی نیکی ہے؟ فرشتوں ایسی اتنی چھوٹی سی ہے کہ خود تمہارے لکھنے میں بھی نہیں آئی، اتنی مائکرو چھوٹی چھوٹی چھوٹی، تمہارے لکھنے میں بھی نہیں آئی۔ یا اللہ کون سی نیکی؟ فرمایا تو میرے خوف میں رویا تھا اور اس کی آنسو نکلے نہیں تھے، بس تھوڑی سی پلکوں میں اٹک گئے تھے، یہ ان آنسوں کا ثواب ہے، نکلے نہیں تھے،
इतने बहे भी नहीं थे, इसकी सिर्फ पलकों में वो आंसू अटक गया था, वो आंसू अटक गया था। मैं अपने बंदे का इतना भरम रखता हूं और इसको इतनी लाज रखता हूं और इसको इतनी अता देता हूं, उस आंसू के बदले में हर तरफ रुकावट है। मेरे बंदो, मेरे फरिश्तों, ये बख्शा हुआ है, इसको जन्नत की तरफ ले जाओ। और उसको जन्नत की तरफ ले जाएंगे। आज की रात जो आंसू बह जाए, न बहे कोई निकल जाए, ना भी निकले रोने वाली शक्ल ही बना ले। सारी दुनिया बहरूपियों को नापसंद करती है। ये बहरूपिया है, ये 2 नंबर शक्लें बनाता है, ये 2 नंबर कहानी चलाता है। मेरा अल्लाह कहता है मुझे आजिज़ी इतनी पसंद है, मुझे नियाज इतना पसंद है कि तुझे रोना नहीं आता, अच्छा आ रोने वाली शक्ल बना ले, तब भी कबूल है। आजा रोने वाली शक्ल ही बना ले। सारी दुनिया बहरूपियों को नापसंद करती है, मुझे तेरी अंदाज रोने वाला ये भी पसंद है। नहीं आया रोया, कोई हर्ज नहीं, रोने वाली शक्ल बना ले। पीरानी पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के पास एक बंदा आया, हुजूर रोना नहीं आता, अच्छा कोई बात नहीं, दुआएं कबूल कराना चाहता है। कहा हाँ, फरमाया रोने वालों के साथ बैठ जा, ना मैं टोंका ते ना मैं टोंका ते ना मैं शोर मचावा, नेका दे लड़ लग के मैं भी शायद बख्शा जावा। रोना नहीं आता, रोना नहीं आता, कोई हर्ज नहीं, अच्छा रोने वालों के साथ बैठ जा। जिस जगह ये उन्होंने तलकीन की थी, मैं अंदरून बगदाद में फिरता, अपने मुखलिसीन के साथ फिरता फिरता शेख के तस्बीह खाने खानकाह में पहुंचा। बंद था, बंद था, बस साथ एक बिस्किट सिगरेट की जो दुकान छोटी छोटी होती है, वहां बंदे को एक बड़ा सारा नोट दिया कि ये किसी तरह दरवाजा खुलवा दे। उन्हें कहा हराम, हाय हाय, अरब की सिफात क्या सिफात है, अरब की सिफात क्या सिफात है, मैं नहीं लेता ये। उसने मिन्नत करके दरवाजा खुलवाया। उस वक्त नमाज के औकात नहीं थे, और शेख के मिंबर, शेख की मसनद और शेख पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की वो खानकाह, वो उनका तस्बीह खाना, वही फरमाया। कहा अच्छा आजा रोने वालों के साथ बैठ जा। आप कितने खुशकिस्मत हैं, आज चंद रोने वालों के साथ बैठ के चलो आंसू बहा लेंगे, आंसू ना भी निकले रोने वाली शक्ल बना लेंगे, रोने वाली शक्ल ना भी हुई चलो रोने वालों के साथ तो बैठ जाएंगे। और इन रोने वालों के साथ, इन मांगने वालों के साथ, इन जारी करने वालों के साथ बैठ के जो उसकी अता और रहमत होगी, जो उसकी बख्शिश करीमी होगी, जो उसकी सरफराजी और इनामात होंगे, इंशाअल्लाह ताला महरूम नहीं जाएंगे, बेफैज नहीं जाएंगे, खाली झोली लेकर नहीं जाएंगे। इंशाअल्लाह उसकी करीमी पे कह रहा हूं, अपनी जात पे कोई भरोसा नहीं, ना मैं सोनी ना दौलत पल्ले, क्यों कर यार मनावा हो, दुख सानू हरदम राशि रोंदी ही मर जावा हो। आप कैसे खुशकिस्मत है। मैं किसी ने पूछा वो नाराज हो तो क्या अलामत है, वो राजी हो तो क्या अलामत है। पर मैं जब नाराज होता है खैर के कदम नहीं उठवाता, इसके कदम नहीं उठते। जब राजी होता है ऐसे कदम उठाता है जहां आप आज आए बैठे हैं। मुबारक हो, इंशाल्लाह वो राजी है, इंशाल्लाह वो राजी है, इंशाल्लाह वो राजी है। उसने